تاج حیدر صاحب نے پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے پچھلے الیکشنز کے جو انتخابات ہے 2018 کا جو انتخابات تھے ان میں جو دھاندلی کیا گیا اور جس کے نتیجے میں ہم اس حکومت کو سلیکٹڈ کا نام دیتے ہیں، اس پہ ایک تفصیلی رپورٹ بنایا گیا ہے پارٹی کے لیے، پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے اور پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت پہ۔ اس رپورٹ نے ہر ادارہ کا رول اور کس طریقے سے اور کس انداز سے پاکستان کے الیکشنز جو 2018 میں تھے وہ کیسے کمپرومائز تھے، وہ کیسے نہ صرف جمہوریت کے لیے نقصان دہ تھے مگر مختلف ادارے کے لیے نقصان دہ تھے جو متنازع ہوئے تھے ان الیکشنز میں۔ हिते पढ़ाई सां गॾु गॾु स्टूडेंट्स जी पर्सनैलिटी ग्रो करण ते बि काफ़ी फोकस कयो वेंदो आहे। हितां जा टीचर्स जाम इनकरेजिंग हूंदा आहिनि। अगरि तव्हां बि कामयाबी हासिल करणु चाहियो था ऐं हिकु रोशन मुस्तक़बिल जी तलाश में आहियो त अॼु हिकिड़ा यूनिवर्सिटी में दाख़िलो वठो। आपके सामने रखने से पहले, पाकिस्तान के अवाम के सामने इस रिपोर्ट को शाया करने से पहले हम इलेक्शन कमीशन को मौका देना चाहते हैं कि वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की 2018 इलेक्शंस की धांधली रिपोर्ट पे, ताज हैदर साहब का रिपोर्ट पे खुद अपना इन्वेस्टिगेशन करे, खुद इस इशू को एड्रेस करे और हम उम्मीद रखते हैं कि मौजूदा इलेक्शन कमीशन साफ और शफाफ इलेक्शंस करवाने में संगीन है और अगर वो संगीन है वो चाहेंगे कि जो पिछले इलेक्शंस में कोताही हुए थे, मसले हुए थे, वो एड्रेस हो। अगर हम समझते हैं कि इलेक्शन कमीशन हमारे कंसर्न्स को एड्रेस नहीं कर सकते हैं तो फिर हमें दूसरे फोरम्स के सामने इस रिपोर्ट को ले आना पड़ेगा और पाकिस्तान के अवाम के सामने इन इश्यूज़ को बेनकाब करना पड़ेगा।